बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों आप जानते हैं कि दुनिया का आबादी के लिहाज से सबसे बड़ा मुल्क चीन है और दूसरे नंबर पर भारत है, जहां पर 1 अरब से ज़्यादा लोग बसते हैं और उन 1 अरब लोगों में से लगभग 80 करोड़ से ज़ायद अफराद हिंदू हैं या दीगर मज़ाहिब से हैं, जबकि दीगर 20 करोड़ या फिर 25 करोड़ अफराद का ताल्लुक इस्लाम से है। यानी कि जितने लोगों की कुल आबादी पाकिस्तान की है उतने भारत में मुसलमान बसते हैं। लेकिन भारत में ज़्यादा तादाद में हिंदू पाए जाते हैं और हिंदुओं को मुसलमानों के खिलाफ बार बार गुमराह किया जाता है और हिंदू लोगों के जहन में मुसलमानों से नफरत कूट कूट कर भरी गई है। यही वजह है कि आए रोज़ हिंदू लोग मुसलमानों को किसी भी गली चौराहे में पकड़कर तशद्दुद का निशाना बनाकर औरतों की इज्जत की बेआबरूई के बाद उन्हें कत्ल कर देते हैं। लेकिन कभी आपने सोचा है कि आखिर ऐसा क्या है कि हिंदू मुसलमानों से इतनी नफरत क्यों करते हैं? दोस्तों, इसकी वजह वहां के पंडित हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक ने एक ऐसे ही पंडित का पर्दा चाक किया और उसकी गुमराही के भौंडे हथकंडे को पूरी दुनिया के सामने बेनकाब किया। दोस्तों, डॉक्टर जाकिर नाइक के बयान की जानिब बढ़ने से पहले हम आपको बताना चाहते हैं कि आज डॉक्टर जाकिर नाइक जिस मौजू पर और जिस शख्स के खिलाफ गुफ्तगू कर रहे हैं उस मक्कार आदमी का नाम अरुण शौरी है और ये गुमराह कुन आदमी जानबूझकर कुरान पाक से मुताल्लिक किताबें लिखता है और उन किताबों में गुमराही फैलाता है। उसकी एक मिसाल आपके सामने पेश भी की जाएगी और डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस अरुण शौरी नामी पंडित को कैसा तमाचा दिया है ये भी आप देख सकेंगे। याद रखिएगा कि ये अरुण शौरी हिंदू इंतहा पसंद है, मुसलमानों से नफरत करता है और भारतीय मोदी सरकार का बहुत बड़ा हामी है। यही वजह है कि नरेंद्र मोदी इसको अपना दोस्त मानता है और नरेंद्र मोदी अक्सर इसके घर भी आता जाता रहता है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने अपने बयान में बताया कि आज से कुछ अरसा पहले अरुण शौरी की जानिब से एक किताब लिखी गई जिसका नाम था वर्ल्ड ऑफ फतवा, यानी कि फतवा लगाने की दुनिया। और इस किताब में ये पैगाम दिया गया कि कुरान पाक ये कहता है नाउजुबिल्ला, जहां भी किसी हिंदू या काफिर को देखो उसे वहीं खड़े खड़े मार दिया जाए, उसे कत्ल कर दिया जाए। अरुण शौरी के मुताबिक कुरान पाक की एक आयत का तर्जुमा निकालकर ऐसा कहा गया। क्या वाकई कुरान ऐसा कहता है? डॉक्टर जाकिर नाइक ने कुरान पाक की आयत का हवाला देकर तफसील से वाज़ेह किया था और इस अरुण शौरी जो कि मोदी का दोस्त और मोदी का यार है इसे बेनकाब किया। आइए बढ़ते हैं आज की वीडियो की जानिब और आपको बताते हैं कि डॉक्टर जाकिर नाइक ने किस मौके पर इस हवाले से क्या कहा है। Take the time and say that, oh, Quran says wherever you find a non-Muslim, you kill him. And one of the famous critics of India, as you know, Arun Shuri, he wrote a book called The World of Fatwa, and he writes in his book and he quotes the Quran. In Surah Tawbah, chapter number 9, verse number 5, he says, the Quran says, wherever you find a kafir, into brackets Hindu, wherever you find a kafir, into bracket Hindu, you kill him. डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि अरुण शौरी ने अपनी किताब में कुरान पाक की आयत सूरह तौबा चैप्टर नंबर 9 आयत नंबर 5 का हवाला दिया और कहा है कि कुरान पाक ये कहता है जहां भी काफिर को देखो ब्रैकेट में हिंदू लिख दिया गया उसे वहां मार दिया जाए। यानी कि जानबूझकर हिंदुओं को यह एहसास दिलाया जा रहा है कि मुसलमानों को तुम्हें मार देने का कहा गया है। ऐसा करने से तो हिंदुओं के दिलों में मुसलमानों से नफरत बढ़ेगी और यही वजह है कि आजकल ऐसे वाकयात पेश आ रहे हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि कुरान पाक में कहीं भी कोई ब्रैकेट लगाकर उसमें हिंदू नहीं लिखा गया है, सिर्फ ये कहा गया है कि जहां काफिर को देखो मार दो और फिर उसके बाद की आयत में बताया गया है कि किस मौके पर और क्यों मार दिया जाए। मगर इस शख्स अरुण शौरी ने जानबूझकर उन आयात का हवाला तक न दिया और अपनी किताब में उन आयात का तज़किरा ही नहीं किया, जबकि इससे अगली ही आयत में वाज़ेह कर दिया गया था कि इस हवाले से क्या अहकामात हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक ने बताया कि अगर कोई हिंदू इसे पढ़ेगा तो उसका रद्द अमल कैसा होगा वो आपको दिखाते हैं। So imagine if a common Hindu, an innocent Hindu reads this, Quran says that wherever you find a Hindu, kill him, then immediately there will be a reaction. He will start going against Islam. लेकिन डॉक्टर जाकिर नाइक ने किस तरह से बताया कि ये शख्स अरुण शौरी अपनी किताब के जरिए गुमराही फैलाने के लिए कुरान पाक की सूरह तौबा आयत नंबर 5 से सीधा ही 7 पर चला गया और छठी आयत का तज़किरा ही नहीं किया, यानी कि मुकम्मल तौर पर गुमराही फैलाई गई। कैसे? डॉक्टर जाकिर नाइक ने बताया। सूरह तौबा चैप्टर नंबर 9 वर्स नंबर 5 गिविंग रेफरेंस। आफ्टर वर्स नंबर 5 he jumps to verse number 7 directly. Any intelligent person will know why, because verse number 6 has the key, the reply to his allegation. डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि किसी भी ज़हीन और समझदार आदमी को समझ आ जाएगा कि वो यूं आयत छोड़कर आगे क्यों बढ़ रहे हैं, क्योंकि आयत नंबर 6 जिसको मिस कर दिया गया, जानबूझकर छोड़ दिया गया, वो ये बताती है कि आखिर उस काफिर को क्यों मारना है। वहां पर उस बात की चाबी है जो शुरू में कही गई है
اور اس کے بعد ڈاکٹر ذاکر نائک نے وضاحت پیش کرنا شروع کی. انہوں نے کہا کہ قرآن پاک کی سورہ توبہ میں دراصل مسلمانوں اور مشرکین مکہ کے درمیان ہونے والے معاہدے سے متعلق بات کی گئی ہے جب کفار نے یہ معاہدہ توڑ دیا تھا. اس موقع پر یہ آیت نازل ہوئی تھی اور سورہ توبہ کی 5ویں آیت میں یہ کہا گیا ہے کہ میدان جنگ میں جہاں تمہیں کافر نظر آئے، ہندو نہیں کہا گیا، جہاں تمہیں کافر نظر آئے اسے مار دیا جائے. لیکن بہت واضح کہا گیا ہے کہ میدان جنگ میں، جنگ کے میدان میں، عام حالات میں کسی صورت نہیں. اب جب یہاں پر کہا گیا ہے کہ میدان جنگ میں ایسا کرنا ہے تو ارون شوری نامی اس گھٹیا آدمی نے جان بوجھ کر قرآن پاک کی آیات کو مروڑا، ان کے معنی کو بدلا اور ہندوؤں تک غلط پیغام پہنچایا. اور یہ کتاب بہت زیادہ مشہور ہوئی تھی دوستو، اور ہندوؤں کی بڑی تعداد نے اس کتاب کو پڑھنے کے بعد مسلمانوں سے اپنی نفرت میں اضافہ کر لیا تھا. اور آج بھی جو تشدد کے واقعات پیش آتے ہیں ان میں سے بیشتر مودی، ارون شوری اور اس طرح کے گھٹیا لوگوں کا نفرت کا بویا ہوا بیج کا ایجنڈا ہے. He says that in the battlefield, that wherever you find your enemy, kafir means the unbeliever enemy, wherever you find the enemy, you kill him. In the battlefield, if anyone quotes out of context, اور پھر اس کے بعد ڈاکٹر ذاکر نائک نے بتایا کہ سورہ توبہ کی 6 آیت جو فرماتی ہے وہ آنکھیں کھول دینے والی بات ہے، اور اسی آیت کو ارون شوری نے جان بوجھ کر چھوڑ دیا اور لوگوں کے سامنے نہیں رکھا. قرآن پاک کی سورہ توبہ چیپٹر نمبر 9 آیت نمبر 6 میں ارشاد فرمایا گیا ہے. and the next verse number 6 says that if the unbelievers, if they seek asylum, it does not say let them go. It says if they seek asylum, if they seek peace, escort them to a place of security, so that they may hear the word of Allah. ترجمہ: اور اگر میدان جنگ میں کفار تم سے پناہ مانگیں اور امن کی خواہش رکھتے ہوں تو انہیں باحفاظت محفوظ جگہ پر لے جاؤ تاکہ وہ اللہ کے قریب آ سکیں. ڈاکٹر ذاکر نائک نے یہ آیت پڑھتے ہوئے بتایا تھا کہ یہاں پر یہ نہیں کہا گیا کہ اگر کفار آپ سے امن کی خواہش رکھیں تو انہیں جانے دو، انہیں زندہ چھوڑ دو، انہیں جانے دیا جائے. نہیں، یہ کہا گیا ہے بلکہ ان کو حفاظت سے، ان کو محفوظ مقام پر لے جایا جائے، ان کو پناہ دی جائے، ان کا خیال رکھا جائے اور اس کے بعد انہیں اللہ کا پیغام پہنچایا جائے تاکہ وہ بھی سیدھے راستے پر چل سکیں. ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ آج کے اس دور میں یا کسی بھی مقام پر کتنی بھی بڑی جنگ جاری ہو، کوئی جنرل یہ تو کہہ سکتا ہے کہ اگر کوئی دشمن ہتھیار ڈال دے اور امن کی خواہش کا اظہار کرے تو اسے معاف کر دیں، اسے میدان جنگ سے زندہ جانے دیا جائے، اسے مارا نہ جائے. مگر یہ کوئی جنرل یا دنیا کا کوئی بھی ملک کسی بھی فوج کے ساتھ لڑائی کے موقع پر یہ نہیں کہہ سکتا، کسی صورت نہیں کہہ سکتا کہ اگر آپ کا دشمن ہتھیار ڈال دے اور وہ امن چاہتا ہو تو اس کو باحفاظت اپنے حصار میں لے کر محفوظ مقام پر لے کر جاؤ، اس کا خیال رکھو، پھر اس کے بعد اسے دین اسلام کی دعوت اور تبلیغ کی جائے. یعنی کہ قرآن پاک کی جانب سے تو یہ امن کا پیغام اتنے واضح اور خوبصورت طریقے سے دیا گیا ہے، لیکن ارون شوری جیسا گھٹیا آدمی اپنی کتاب کے ذریعے ہندوؤں کے ذہنوں میں مسلمانوں سے نفرت بھر رہا ہے. اور یہ سب کچھ نریندر مودی کی ایما پر کیا جاتا ہے، کیونکہ نریندر مودی وہ ہندوتوا کا شکار انسان ہے جو مسلمانوں سے نفرت کرتا ہے. The most generous army general, the maximum intelligent soldier, that if the enemy wants peace, let them go. Which army general will say that escort them to a place of security? But this is what Quran says. If you read in context, ڈاکٹر ذاکر نائک اپنی بات مکمل کر چکے تھے اور پورا ہال تالیوں سے گونجنے لگا تھا. ڈاکٹر ذاکر نائک نے واضح کر دیا تھا کہ قرآن پاک کو اگر اقتباس کے ساتھ پڑھا جائے، سیاق و سباق کے ساتھ، یعنی کہ کچھ آیات کو چھوڑ کر نہ پڑھا جا رہا ہو تو اس کے معنی بہت واضح ہیں. اور دین اسلام یا قرآن کہیں نہیں کہتا کہ جہاں پر ہندو یا کافر کو دیکھو اس کو مار دیا جائے. یہ نفرت پھیلانے کی سازش ہے جو کہ نریندر مودی کے کہنے پر وہاں کے پنڈت بار بار کر رہے ہیں، اور یہ کام آج بھی ہو رہا ہے. دوستو، ٹیم ہم قدم اس پوری صورتحال پر آپ کی رائے جاننا چاہتی ہے. آپ بھی جانتے ہیں کہ بھارت میں مسلمانوں پر ظلم اور تشدد کیا جاتا ہے، انہیں جہاں دیکھا جاتا ہے اذیت کا نشانہ بنایا جاتا ہے. کبھی گاؤ رکشا کے نام پر تو کبھی کسی اور موضوع پر مسلمانوں کو قتل کر دیا جاتا ہے. آپ کی اس پر کیا رائے ہے؟ کامنٹ کر کے ہمیں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. اگر آپ کا تعلق بھارت سے ہے اور آپ ایک ہندو ہیں اور یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو ضرور بتائیے کیوں آپ کے ذہنوں میں یہ نفرت بھری جاتی ہے. اور دوستو، وہ مسلمان لوگ جو یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں وہ اس مسئلے کا کیا حل سمجھتے ہیں؟
किस तरह से हिंदुओं और मुसलमानों के दरमियान बढ़ती हुई नफरतों को कम किया जा सकता है ताकि ये एक दूसरे को कत्ल करना बंद कर दें। दोस्तों, वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। टीम हम कदम इस वीडियो के आखिर में आपसे ये इल्तमास करना चाहती है कि हमारे चैनल हम कदम को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो बर वक्त आप तक पहुंचती रहे। याद रखिए कि डॉक्टर जाकिर नाइक के बयान का अंग्रेजी से उर्दू में तर्जुमा करते वक्त किसी मौके पर कहीं पर भी अल्फाज की ऐसी तब्दीली नहीं की जाती कि डॉक्टर जाकिर नाइक के पैगाम का मफहूम बदल जाए। टीम हम कदम जिम्मेदारी के साथ आप तक वो पूरी मालूमात पहुंचाती है। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। अपना ख्याल रखिए। सब्सक्राइब हम कदम। अल्लाह हाफिज।